सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाहिरी आखिरी वक्त आ गया। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम का ज़ाहिरी आखिरी वक्त आ गया। हुजूर अलैहिस्सलाम पर बुखार की कैफियत थी। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो सहाबा के कंधों पे हाथ रखकर मस्जिद नबवी शरीफ में आए और आने के बाद मेरे आका मिंबर पे बैठ गए और सरकार ने कहा कि सहाबा से कह दो कि वो सब जमा हो जाएं, इकट्ठा हो जाएं। जुमला फरमाया कि अगर मेरी ज़ात से किसी को कोई तकलीफ पहुंची या किसी का हक मुझ पर निकलता हो तो मुझे माफ़ कर दे, और माफ़ नहीं कर सकता तो मुझसे बदला ले ले। आप सोच सकते हैं कि कौनैन के मालिक, कायनात के मालिक, सारी कायनात जिसकी गुलाम है, हुजूर जिसके साथ चाहे जो करें, हुजूर पर कोई हुक्म नहीं है, लेकिन तालीम उम्मत के लिए हुजूर किसी को मार दें, हुजूर किसी को पीट दें, हुजूर किसी को डांट दें, हुजूर पर कुछ नहीं, क्योंकि हुजूर सबके आका, और आका जिसके साथ जो चाहे सुलूक कर सकता है, किसी को कोई दम मारने की इजाजत नहीं है। लेकिन वही मेरे आका की शान यह है कि मालिक कौनैन होकर अपनी जात के लिए कभी किसी को डांटा भी नहीं, अपनी जात के लिए कभी किसी को नहीं डांटा। अनस इब्ने मालिक कहते हैं कि मैं छोटी उम्र का था, बहुत गलतियां करता था, लेकिन हुजूर डांटते नहीं थे। बहुत गलतियां करता, हुजूर डांटते नहीं थे। बल्कि कभी कभी ऐसा होता था, हुजूर किसी काम से मुझे भेजते थे और मैं लड़कों का खेल देखने के लिए खड़े हो जाता था। हुजूर का काम ही नहीं करता था, खेल देखने के लिए खड़े हो जाता था, उससे मसरूफ हो जाता था। फिर हुजूर मुझे ढूंढते हुए आते थे और देखते थे कि मैं लड़कों का खेल देखते खड़ा हूं, तो हुजूर मेरा कान पकड़ के कहते थे, ओ दो कान वाले, चल अपना काम कर। डांटते नहीं थे, अपनी जात के लिए। कभी कभी हुजूर के लिए कोई चीज खाने के लिए भेजी जाती थी तो ये रास्ते में खाते चले जाते, खत्म कर देते, पता भी नहीं चलता था कि हुजूर को भेजा गया। एक दिन इनकी अम्मी ने कहा कि जा अंगूर बड़े अच्छे आए, हुजूर को ले जाके पहुंचा दे। अंगूर देखे, बचपना था, ललचाए, बचपना आपको भी याद होगा, नमक लाने जाए तो रास्ते से नमक भी चाटते हुए हम लोग आते थे, थोड़ी सी शक्कर जो वो खोल के खानी शुरू कर दी। ऐसे ही होता था बचपने में। पहले ये पैकिंग में, हमारे अभी भी बहुत बड़ी उम्र, पैकिंग में नमक नहीं मिलता था, नमक की बर्नियाँ होती थी और झोपड़पट्टी में परवरिश पाने वाले लोग उसी बर्नी को लेकर के दुकान तक जाते। उस वक्त के किराना दुकान वाले थैली में भी नमक नहीं देते, ये थैली वाली का सिस्टम तो अभी शुरू हुआ है। हमारे बचपने में 10 पैसे का, 15 पैसे का नमक मिलता था और नमक लेने के लिए बर्नी में जाते थे। उसमें आमतौर पे ढक्कन भी नहीं होता था बर्नियों को, बगैर ढक्कन की वो प्लास्टिक की बर्नियाँ होती थी। गरीबों के घरों का हाल था। मालेगांव में गुर्बत पहले बहुत थी, अभी थोड़ी सी दौलत और खुशी के दिन आ गए, वरना जिन लोगों ने आज से 20 साल पहले की मालेगांव की ज़िंदगी गुजारी उनको पता है कि मालेगांव बहुत खुशहाल नहीं रहा है। पहले 300-250 रुपये हफ्ता लोग कमाते थे और उसमें गुजारा करते थे। अब तो स्कूल में बच्चे जाते हैं तो इतनी रकम लेकर के जाते हैं। पहले लोग 250 रुपये, ये बहुत पुरानी बात नहीं है, सिर्फ 20 साल पहले की बात है कि पूरे हफ्ते काम करके लोग 250-300 रुपये कमाते थे। तो बच्चों की आदत होती थी कि वो नमक भी चाटते हुए आते थे। तो हज़रत अनस रदी अल्लाह तबारक तआला कहते हैं कि मेरी अम्मी ने अंगूर दिए तो मैं अंगूर मुंह में डाला, फिर डाला, फिर डाला, रास्ता दूर था, खाता चला गया, हत्ता के सारे अंगूर खा गया। और अंगूर खत्म हो गया तो हुजूर को जाके कहा भी नहीं कि मेरी अम्मी ने अंगूर दिए थे। अम्मी जब हुजूर के पास आई तो कहा, हुजूर अंगूर कैसे थे? हुजूर ने कहा, कौन से अंगूर? कहा, अनस के हाथ से तो भेजे थे। तो जब हज़रत अनस से पूछा तो कहा, मैं ही रास्ते में खा गया, कुछ नहीं कहा उसने। ये बचपना होता है। बात दूर निकल गई तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी पूरी जिंदगी में किसी को डांटा भी नहीं, अपनी जात के लिए नहीं डांटा, बीवियों को भी नहीं डांटा, बीवियों को भी नहीं डांटा। लेकिन जब सरकार ने कहा, आखिरी गोया के मस्जिद में ज़ाहिरी आखिरी हाजिरी थी कि जिसको कोई तकलीफ पहुंची हो तो हक ले ले या माफ़ कर दे। उस महफिल में जब ये बात सुनी तो सहाबा रोने लगे, या रसूलल्लाह आपने किसको तकलीफ पहुंचाई? ना आपने कभी ज़बान से तकलीफ पहुंचाई, ना कभी हाथ से तकलीफ पहुंचाई। हुजूर की शान तो ये थी कि कोई गलती करके आता था, अगर इसकी इस्लाह करनी होती तो उधर देखकर, उसकी तरफ देखकर, हुजूर कहते थे कि उस कौम का क्या हाल होगा जिस कौम में ऐसी गलती करने वाले लोग मौजूद। इतना ख्याल रखा इज्जत नफ्स का हुजूर ने। साहबा रोने लगे जब हुजूर ऐसी बात कर रहे हैं, साहबा के दिल भर आए, साहबा तो रो रहे थे। उसी महफिल में एक सहाबी थे, हज़रत उकाशा, हज़रत उकाशा रदी अल्लाह, वो खड़े हुए, या रसूल अल्लाह, मेरा एक हक आप पर निकलता है, मेरा एक हक आप पर निकलता है और वो मैं माफ़ नहीं कर सकता।
میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ سب کی آنکھیں تن گئی اوکاشا کی طرف، سب کی حضور کی آخری زیارت ظاہری طور پر، سرکار اب دنیا سے تشریف لے جانے والے، اوکاشا کھڑے ہو، آنکھیں تن گئی، بدلہ حضور سے یہ لے گا۔ لیکن قربان حضور کی باتیں رسمی نہیں رہتی تھی، حقیقی سچائی۔ آج تو کرسیوں پہ بیٹھ کے منافقت ہوتی ہے، بات کچھ اور کہی جاتی ہے، دل میں کچھ اور ہوتا ہے۔ حضور کی سچی، سچے رسول کی سچی سچی باتیں، سرکار نے کہا اوکاشا کیا حق ہے، مانگ دوں گا۔ اوکاشا نے جب جملہ زبان سے کہا، سب کی چیخیں نکل، یا رسول اللہ، ایک جنگ کے موقع پر آپ اپنی سواری پر چابک اٹھا رہے تھے اور وہ چابک میری پیٹھ پہ لگ گیا تھا، سو وہ چابک میں آپ کی پیٹھ پہ لگانا چاہتا ہوں، وہ چابک میں آپ کی پیٹھ پہ لگانا چاہتا ہوں۔ اتنا سننا تھا۔ صحابہ نے کہا اوکاشا کیا کہتا ہے، حضور کی پیٹھ پہ تو چابک لگائے گا؟ ارے ان کو ایک چابک لگانے کی بجائے ہمیں ہزاروں مار لے، اپنا دل ٹھنڈا کر لے، کیا کر رہا ہے تو، کیا بک رہا ہے تو، یہ بات ہو رہی ہے۔ اوکاشا نے کہا آپ سب چپ رہیں، یہ معاملہ میرا اور حضور کا ہے۔ یا رسول اللہ، آپ نے کہا ہے نا کہ حق مانگنے والا میرا حق یہ ہے۔ حضور نے کہا ٹھیک ہے اوکاشا، بیمار ہے، کہتے اوکاشا ٹھیک ہے، یہی بدلہ لے لیتا کہ وہاں میدان، اللہ اکبر، میدان محشر میں کوئی کھڑا، حالانکہ کسی کو حق بھی نہیں حضور کے خلاف کھڑے ہونے، لیکن تعلیم امت کے لیے اوکاشا ٹھیک ہے، آؤ بدلہ لے لے۔ اوکاشا نے کہا یا رسول اللہ، سنا ہے وہ چابک آج کل فاطمہ کے گھر میں رکھا ہوا ہے، میں اور کوئی چابک سے نہیں، اسی چابک سے اپنا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ جیسے ہی چابک کے لیے بی بی زہرا پاک کے گھر جانے والا گیا، بی بی نے پوچھا چابک کیا کرو گے، یہ تو حضور کی امانت ہے، حضور کی امانت ہے، کیا کرو گے چابک؟ تو منہ نہیں کھلتا تھا، لیکن کہہ دیا کہ ایک شخص ہے، اس چابک سے حضور نے اس کی پیٹھ پہ کچھ لگا دیا تھا، اب وہ حضور کی پیٹھ پہ یہ چابک لگانا چاہتا ہے۔ بی بی پاک کی چیخ نکل گئی، کہا کہ اگر وہ یہ چابک سے میرے بابا کی پیٹھ پر حملہ کرنا چاہتا ہے، یہ میرے دونوں شہزادوں کو لے جا اور کہنا ایک ایک کے بدلے ہزار ہزار مار لے، لیکن میرے بابا کے ساتھ ایسا مت کر، جاؤ اس سے۔ حسنین بھی آگئے، مسجد میں کوہرام بپائے، حضور کہتے چپ رہو، اسے لینے دو اپنا بدلہ، بدلہ لینے دو، دیکھو یہ کوئی دنیا کا لیڈر نہیں، یہ بادشاہ نہیں، یہ ہمارے آقا ہے، مالک کونین ہے، کیسے انصاف دے رہے ہیں اور ہمیں تعلیم دے رہے ہیں کہ اگر دنیا کے اندر تم نے کسی پر چوٹی کے پیر کے برابر بھی ظلم کیا ہے تو مرنے سے پہلے پہلے یہی صاف کر کے جانا، ورنہ وہاں تمہارا معاملہ اٹک جائے گا، گاڑی اٹک جائے گی۔ اللہ اکبر۔ حضرت اوکاشا کے ہاتھ میں چابک دیا گیا۔ اوکاشا نے کہا یا رسول اللہ، پوری مسجد رو رہی ہے، یا رسول اللہ جب چابک میری پیٹھ پہ لگا تھا اس وقت میری پیٹھ پہ کرتا بھی نہیں تھا، یا رسول اللہ میری پیٹھ پہ اس وقت کرتا بھی نہیں تھا، اگر آپ وہ بدلہ پورا دینا چاہتے ہیں تو پہلے آپ اپنی پیٹھ سے کرتا ہٹائیں۔ تاریخ کے اوراق گواہ ہے، اگر ایک اشارہ ابرو ہوتا نا، اوکاشا کی گردن اڑا دی جاتی، اوکاشا کی گردن اڑا دی جاتی۔ یار لوگ چند ماننے والے اپنے ہو تو لوگ کیا سے کیا گل کھلاتے ہیں نا، لیکن وہاں تو سب کے سب حضور کے غلام تھے، اور وہ اوکاشا خود بھی سچے غلام تھے، لیکن اوکاشا نے کہا سرکار کپڑا ہٹا دیں۔ کائنات نے دیکھا، تاریخ اسلام گواہ ہے، سرکار نے بغیر کسی توقف اور تکلف کے کپڑا ہٹایا۔ جیسی کپڑا ہٹایا، اوکاشا حضور کی مہر نبوت کو بڑھ کر کے چوم لیتے ہیں اور آنکھوں سے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں میں پاگل تھوڑی ہو گیا تھا کہ حضور کی پیٹھ پر کوڑا لگا کر میں جہنم میں جاتا، ارے میں نے سنا ہے جو حضور کی مہر نبوت سے مس ہو جائے گا اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی۔ حضور کی طبیعت دیکھ کر کے مجھے لگا اب حضور کی آخری زیارت ہے تو کیوں نہ میں فائدہ اٹھا کر کے حضور علیہ السلام کی مہر نبوت سے جو ہے وہ برکت حاصل کر لوں، اس کے لیے میں نے یہ بہانہ تلاش کیا تھا۔ لیکن بہرحال انہوں نے جو بھی بہانہ تلاش کیا، یہ میرے آقا کا انصاف تھا، اللہ کے حبیب کا، کہ سرکار نے حق عطا فرمایا اور ہمیں تعلیم عطا فرمائی۔ جب امام الانبیاء یہ کر سکتے ہیں، بولو ہم نہیں کر سکتے؟ اس لیے اپنے ناراض لوگوں کو منانے کے لیے جو مسلمان ہیں صحیح العقیدہ ہیں، اور شرعی معاملہ نہیں ہے بلکہ ذاتی معاملہ ہے، جن سے شرعی معاملہ ہے وہ تو کبھی ختم نہیں ہوگا جب تک کہ شرعی مسئلہ حل نہیں ہوگا، لیکن ذاتی معاملہ جن سے فون مل کر کے میسج کر کے آپ صدق دل سے معافی تلافی کر لیں، اللہ تعالی ہم سب پر کرم کی نظر فرمائے۔